नमस्कार, आदाब। सरहद के दो रुख के शुमारी में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। गिलगित बल्तिस्तान में बच्चा मजदूरी के बढ़ते मामले। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में सरकारी स्कूलों की हालत काबिल-ए-ज़ार। और शोपियां में हिफाजती अमले की जानिब से मकामी खवातीन के लिए वोकेशनल कोर्सेज। गिलगित बल्तिस्तान में बेशतर बच्चे अपने नन्हे नन्हे हाथों में पेंसिल और कलम थामने के बजाय पत्थर, ईंट और कंधे पर एक खानदान का बोझ उठाते उठाते अपना बचपना भूल जाते हैं। यहां चाइल्ड लेबर की गिरफ्त में आया बच्चा हुकूमत और इंतजामिया की लापरवाहियों की जिंदा मिसाल है। आखिर पाकिस्तान किस मुंह से लोगों के हुकूक की बात करता है, जबकि उसके गैर आईने कब्जे वाले खित्ते में ऐसे हजारों बच्चे हैं जो चाइल्ड लेबर की गिरफ्त में हैं। इनके हुकूक रोज सलब होते हैं। कहने को कवानीन भी हैं, लेकिन महज 500 रुपए का जुर्माना। बच्चों का इस्तेहसाल करने वालों को इनकी धज्जियां उड़ाने की खुली छूट देता है। ऐसे में हजारों बच्चों का बचपन मजदूरी की भेंट चढ़ जाता है। इंतहाई गलीज तरीन निजाम में हम जी रहे हैं। इंतहाई गलीज तरीन हुक्मरानों के नीचे हम जी रहे हैं। इंतहाई बकवास तरीन निजाम में हम सरवाइव कर रहे हैं। और सब मिलकर इस गवर्नमेंट के पोस्टमार्टम करते हैं, ये गलीज सिस्टम का पोस्टमार्टम करते हैं। ये बच्चे का क्या कसूर है? क्या इस बच्चे के बस हक नहीं कि ये सरवाइव करे इस प्लानेट में? ये हालात और सच्चाई हैं गिलगित बल्तिस्तान में चाइल्ड लेबर यानी बच्चा मजदूरी की। यहाँ बेशतर बच्चों का यही हाल है। ना ख्वानदगी और गुर्बत की चक्की में पिसते इन बच्चों का मुस्तकबिल, या यूं कहें कि तकदीर, न जाने किसने लिखी है। किसने लिख दिया है कि ये स्कूल नहीं जा सकते और काबिल बनकर जिम्मेदारियां बेहतर तरीके से नहीं निभा सकते। आखिर इन बच्चों का गुनाह क्या है जो इन्हें अपने तालीम छोड़कर या तो होटलों में काम करना पड़ रहा है या फिर फल और सब्जी का ठेला लगाने पर मजबूर होना पड़ता है? कौन है इनकी हालत का जिम्मेदार? ये छोटा सा बच्चा जो है भीख मांग रहा है। अभी उसकी एज जो होगी 4 साल या 4.5 साल इसकी एज होगी। इस एज में बच्चे को स्कूल जाना चाहिए, उस बच्चे की तरबियत होनी चाहिए। मगर अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि हमारी गवर्नमेंट जो है इनके ऊपर कोई खास तवज्जो नहीं दे रही, बल्कि खास नहीं, बिल्कुल कोई तवज्जो नहीं दे रही। एक सेक्रेटरी का बच्चा, एक डिप्टी कमिश्नर का बच्चा, एक ब्यूरोक्रेट का बच्चा, एक जज का बच्चा टॉप के स्कूलों में जाके पढ़ता है और हमारा गिलगित बल्तिस्तान का गरीब का बच्चा भीख मांगता है। यही बच्चे तो वो अपना चाइल्ड अब्यूज के शिकार होते हैं। यही बच्चे चाइल्ड अब्यूज के शिकार होते हैं। यही बच्चे ही जाके हमारे कौम के असासे हैं। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि ये बच्चा आज एक मुश्किल हालात से गुजर रहा है। ऐसे बच्चों की आंखों में अक्सर आंसू आ जाते हैं जब वो दूसरे बच्चों को स्कूल जाते देखते हैं, जबकि अपने कुनबे के लोगों की पेट की आग बुझाने के लिए इन्हें हर रोज इसी तरह से मेहनत मजदूरी करनी पड़ती है। द गिलगित बल्तिस्तान चाइल्ड लेबर सर्वे की हालिया रिपोर्ट भी इस बात की तस्दीक करती है। गिलगित में हुकूमत ने प्रोहिबिशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन एक्ट तो 2019 में ही बना दिया था, लेकिन उस पर अमल दरामद अभी तक नहीं किया। बच्चों से मजदूरी करवाना या फिर कम उम्र में उनका रोजगार कमाना यूं तो पूरे गिलगित बल्तिस्तान में मना है, लेकिन ऐसे सैकड़ों बच्चे यहां काम करते अक्सर दिख जाते हैं। कोई भी बंदा खुशी से भीख नहीं मांगता है। इसका खिला हुआ चेहरा देखे, और अभी इस बच्चे को बुखार भी है। इंतहाई दुख की बात है, करोड़ों रुपया, मेरा और आपका करोड़ों रुपया एक प्रोग्राम में खर्च की जाती है चाइल्ड प्रोटेक्शन के नाम से। कभी सरीना होटल में कोई प्रोग्राम होता है, कभी शिंगरीला होटल में प्रोग्राम होता है। इस तरह जीबी की टॉप होटल्स पे करोड़ों के खर्चा करके वहां पर गिलगित बल्तिस्तान की टॉप प्रोफाइल को बुलाया जाता है। जो पीछे घर से बड़े मजबूर लोग हैं उनको बुलाया जाता है। वहां पर करोड़ों पैसा जाया किया जाता है।
ایکچوئل وہ پیسہ اس طرح کے بچوں پہ لگانے کے بجائے وہاں ضائع کیا جاتا ہے۔ گلگت بلتستان کے معاشی سماجی حالات پر شدید سوال اٹھاتی ان تصویروں سے بچوں کے مستقبل کا اندازہ آسانی سے لگایا جا سکتا ہے۔ ان بچوں میں بھی خواہش ہے، آنکھوں میں سپنے ہیں، اور سب سے پہلے وہ بچپنا ہے جس میں جی گئی بھرپور زندگی انسان کو تسلی دیتی ہے اور اسے تہذیب کے زیور سے آراستہ کرتی ہے۔ بچوں کا استحصال، ان کا تعلیم سے محروم رہ جانا، ایک سیاہ مستقبل کا شکار ہو جانا، بچوں کے تئیں حکومتی، انتظامیہ اور سماجی سطح پر برتی جا رہی لاپرواہی کا نتیجہ ہے۔ یہ بچے کا کیا قصور ہے؟ کیا اس بچے کے بس حق نہیں کہ یہ سروائیو کرے اس پلانٹ میں؟ کیا یہ بچہ حق نہیں رکھتا ہے کہ اچھی سکول میں جائے، اچھا پہنے، اچھا کھائے، اور ہمارے ججز اور ہمارے جو ایڈمنسٹریشن ہیں، ہمارے بیوروکریٹ ہیں، ہمارے سیاستدان ہیں، ان کے بچوں کی طرف پڑھیں؟ اس کو بھی پورا حق ہے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے اس غلیظ نظام، یہ گھسیٹ پسیٹ سسٹم جو ہے ان کو رائٹ نہیں دے رہا ہے۔ پاکستان میں بالکل چائلڈ پروٹیکشن نہیں ہے، اور اسپیشلی گلگت بلتستان میں اتنے ننھے منھے بچے جو ہیں بھیک مانگ رہے ہیں۔ ہمارے جو سوشل ویلفیئر کا جو ادارہ ہے وہ کروڑوں کا روپیہ جو ہے بہاتا ہے فضول کی کہانیوں میں، کھانوں میں اور عیشوں میں، اور ابھی دیکھو فضول بکواس پروگرام میں کروڑوں روپیہ ضیاع کرنے کے بجائے ہمارے اس سے ننھے بننے بچوں کے اسکولنگ ہے اس کے اوپر لگائے، اور ہمارے جو بچے جو بھیک مانگتے ہیں ان کی پروٹیکشن پہ لگے گا۔ اس بچے کے ساتھ تو آپ کے پاس کیا کچھ نہیں ہو سکتا ہے، کیا کچھ نہیں ہو سکتا ہے، اس کی کوئی رائٹس نہیں ہے۔ چائلڈ لیبر قانون میں ڈھیلا پن دبنگ بلڈروں، فیکٹری کے مالکوں اور چھوٹے موٹے دکانداروں کو اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ وہ ان سے منچاہا کام لے سکیں۔ ایسے حالات میں یونیورسل لٹریسی مشن جیسے پروجیکٹ کے تحت قدم اٹھائے جا سکتے تھے، لیکن صرف پالیسی بنانے والا پاکستان اور ڈنڈے کی زور پر نظام چلانے والی انتظامیہ بھلا اس کی فکر کیوں کرے؟ ویسے ذمہ داری غریب بچوں کے والدین کی بھی ہے جو انہیں تعلیم دلانا وقت کی بربادی سمجھتے ہیں۔ گلگت بلتستان میں چائلڈ لیبر کی وجہ سے ہزاروں بچوں کا مستقبل برباد ہو چکا ہے اور ہزاروں کا اب بھی ہو رہا ہے۔ بہرحال اب رخ کرتے ہیں جموں کشمیر کا، جہاں معاشرے میں مردوں کے ساتھ خواتین بھی کندھے سے کندھا ملا کر چل رہی ہیں۔ انہیں آگے بڑھانے اور خود کفیل بنانے کے لیے جموں کشمیر انتظامیہ کی جانب سے مختلف کورسز کروائے جا رہے ہیں۔ اس کے لیے سول انتظامیہ کے ساتھ ساتھ بھارتیہ حفاظتی عملے کی جانب سے اپنی ذمہ داریاں بخوبی ادا کی جا رہی ہیں۔ اس کی مثال ضلع شوپیاں سے مل رہی ہے، جہاں پر حفاظتی عملے کی جانب سے مقامی خواتین کے لیے ووکیشنل کورسز کروائے جا رہے ہیں، جو انہیں اپنے پیروں پر کھڑے ہونے میں کافی مددگار ثابت ہوگا۔ یہ ہے ضلع شوپیاں کا ویمن ایمپاورمنٹ سیل انٹرپرینیورشپ اینڈ اسکل ڈیولپمنٹ سینٹر۔ یہاں پر مقامی خواتین کو مختلف طرح کی قابلیت اور ہنر سے آراستہ کرانے والے کورسز کرائے جا رہے ہیں۔ اس میں خط افلاس میں زندگی گزارنے والے کنبوں سے وابستہ اور یتیم خواتین کو ہنرمند بنانے کی سمت میں ایک کوشش کی جا رہی ہے، جو یقیناً ان کے لیے آگے چل کر کافی مددگار ثابت ہوگی۔ یہاں پہ بہت سارے کورسز ہو رہے ہیں، جیسے کٹنگ ٹیلرنگ کا کورس ہے، بیوٹیشین کورس ہے، فروٹ پلپ کورس ہے، ڈرائیونگ کورس ہے، کمپیوٹر کورس ہے، اور یہاں پہ بہت ساری لڑکیاں آ رہی ہیں جو سیکھ کے گئی ہے یہاں سے اور اپنا بزنس سٹارٹ کیا ہے۔ اور میں نے بھی یہیں سے کٹنگ ٹیلرنگ سیکھی ہے، اور میں ابھی کر رہی ہوں، سیکھ رہی ہوں، اور پھر اس سے بہت ساری جو پرابلمز ہوتی ہیں فائنانشلی، جو غریب لڑکیاں ہیں، تو میں ایڈمنسٹریشن جو یہاں کا ہے انہوں نے بہت اچھا قدم اٹھایا ہے یہاں پہ، اور اس سے بہت ساری لڑکیوں کا فائدہ ہوا ہے۔
جنوبی کشمیر میں بالاپور کے ESDC سینٹر میں خواتین کے لیے ایمبرائڈری، کٹنگ، ٹیلرنگ، پلپ اور جوس بنانے، ڈرائیونگ، بیوٹیشین، کمپیوٹر اور ایسے ہی کئی اہم کورسز کرائے جا رہے ہیں۔ اس کے لیے یہاں ایک طرف زیر تربیت خواتین کو بیوٹی ٹپس دی جا رہے ہیں تو وہیں دوسری جانب سلائی مشین پر کپڑوں کو سلوا کر پریکٹس کرائی جا رہی ہے۔ یہاں پر انہیں الگ الگ ٹریڈز کی پوری معلومات اور باریکیوں سے آگاہ کرایا جا رہا ہے۔ میں اپنا بولوں گی کہ میں نے جب یہاں سے سیکھا ہے تو پھر میں نے گھر میں جا کے سٹارٹ کیا اور مجھے بہت فائدہ ملا۔ مجھے فائنینشلی بہت پرابلم تھی، لیکن شکر اللہ کا یہاں سے جب میں نے سیکھا ہے تو مجھے بہت پرابلم سالو ہو گئی ہے۔ اگر ہم کہیں اور پہ جاتے تو ہمیں وہاں پہ چارج دینے پڑتے، جو کہ ہمیں یہاں پہ فری میں مل رہا ہے۔ ایک تو ہمیں یہاں پہ سرٹیفکیٹ مل رہی ہے، اوپر سے ہمیں کٹ مل رہا ہے جو کہ ہمیں مارکیٹ میں خریدنا پڑتا ہے، جو کہ ہمیں یہاں پہ وہ فری میں مل رہا ہے۔ شوپیاں کے اس آرمی تربیتی سینٹر میں آنے والی خواتین نہایت ہی انہماک اور لگن کے ساتھ کورس پورا کر رہے ہیں، پھر چاہے وہ ڈرائیونگ اسکل ہو یا پھر سلائی کٹائی کا ہنر۔ انہیں سکھانے کے لیے کٹنگ ٹیلرنگ کی ماہرین ان خواتین کو کافی دلچسپی لے کر ہر باریکیوں سے روبرو کرا رہے ہیں۔ حفاظتی عملے کی جانب سے کیے جا رہے ان مثبت اقدامات سے یہاں کی خواتین بے حد خوش اور اپنے مستقبل کو لے کر پر اعتماد بھی ہیں۔ شروعات میں ہم نے 2020 میں سٹارٹ کیا تھا، تب ہمارے لیے بہت ڈیفیکلٹ تھا۔ ہمیں ان پیرنٹس کے گھر جانا پڑتا تھا ان کو سمجھانے کے لیے کہ آپ اپنی بیٹیوں کو بھیجو۔ تو آج کافی دور سے لڑکیاں آ رہی ہے، بہت دور سے لڑکیاں آ رہی ہے۔ ابھی ہم نے سٹارٹ کیا ہے 2022 میں ہم نے سٹارٹ کیا تھا پلوامہ اینڈ کلگام ڈسٹرکٹ میں ہم نے یہ کورسز سٹارٹ کیے، اور ہم نے 2022 میں بڑگام میں سٹارٹ کیا۔ تو ہمیں اسی سب سے لگ رہا ہے کہ کتنی لڑکیاں چاہتی ہیں کہ ہم اپنا کام سٹارٹ کریں، جب وہ دیکھتے ایک دوسرے کو اپنا کام سٹارٹ کیے ہوئے۔ جموں کشمیر کے مقامی نوجوانوں خاص کر خواتین میں اپنے مستقبل کو سنوارنے کے لیے جوش و جذبے کی کمی نہیں ہے۔ اسی کے مد نظر مرکزی حکومت اور جموں کشمیر انتظامیہ کی جانب سے اسکل ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ مختلف قسم کی اسکیمیں چلائی جا رہی ہیں تاکہ خواتین کی صلاحیت کو نکھار کر انہیں معاشی طور پر خود کفیل بنایا جا سکے۔ موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے۔ آج کل خبروں کو جاننے، اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں مائکرو بلاگنگ سائٹ ایکس کا خوب استعمال ہو رہا ہے۔ تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم پوسٹ پر۔ پروفیسر سجاد رضا نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے لوگ جب بھی پاکستانی فوجیوں کو دیکھتے ہیں تو آزادی کے نعرے لگاتے ہیں۔ یہاں پر ایک بات ہے کہ 75% سے زیادہ لوگ پاکستان کو بالکل پسند نہیں کرتے ہیں اور اس سے آزادی چاہتے ہیں۔ زاروانی نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ گلگت کے قریب نوپورہ گاؤں کے پاس پاکستانی فوج 500 کنال زمین جبرن ہتھیانے کی کوشش میں لگی ہے، جو کہ صاف طور پر ڈیموگرافک تبدیلی بیان کر رہا ہے۔ پروفیسر سجاد رضا نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ پاکستان ایسا کیڑا ہے جو ہمارے خون کے ہر قطرے کو چوس رہا ہے، ہمیں بنا دیر کیے اس سے چھٹکارا پانا ہوگا۔ جلال مغل کی رپورٹ کے مطابق اسلام آباد سے 85 کروڑ روپے کی مانگ کرنے والے ایک لیٹر کا ذکر بھی کیا گیا ہے جو پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے ٹریجری سے مانگے گئے ہیں۔ آفس آف LG/JNK نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ ملاقات نامی پروگرام میں LG نے عوام کے ساتھ بات چیت کی۔ اس دوران انہوں نے لوگوں کی دقتیں سنی اور موقع پر ہی افسروں کو ان کا حل نکالنے کی نصیحت دی۔ زندہ دل کشمیر نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ شری نگر اسمارٹ سٹی کو اربن ٹرانسپورٹ ایوارڈ فار ملٹی ماڈل سسٹینیبل پبلک ٹرانسپورٹ کے اقدامات اٹھانے کے لیے انعام دیا گیا۔ شری نگر اسمارٹ سٹی ٹیم کو مبارکباد۔ JNK اسپورٹس کونسل نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ JNK پینچک سلاٹ ٹیم نے گوا کے 37ویں نیشنل گیمز میں 12 میڈلز جیتے۔ آئیے اب ایک نظر ڈالتے ہیں
पाकिस्तानी मीडिया में भारत मुखालिफ खबरों की सच्चाई की जांच पड़ताल करने वाले हमारे खुसूसी सेगमेंट झूठ का पर्दाफाश पर। इसमें हमारे नाजरीन को पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स पर नश्र होने वाली झूठी खबरों की हकीकत से रूबरू करवाया जाता है। एक तरफ भारत चांद और सूरज को मुसख्खर करने के दावे कर रहा है, तो दूसरी तरफ इस सैयारे जिसे जमीन कहा जाता है कि रहने वाले इंसानों की जिंदगी भारत ने अजीरन बना रखी है। किसी भी न्यूज चैनल का फर्ज होता है कि वो आवाम को हर छोटी बड़ी वाकयात से बाखबर रखे, न कि देखने वालों को गुमराह करे। जबकि पाकिस्तान का बड़बोला चैनल PTV पड़ोसी मुल्कों, खासतौर से भारत से जुड़ी कई झूठ और फरेब से भरी हुई खबरों को नशरियात करता आया है, जिनका न तो सच्चाई से कोई लेना देना है और न ही इन पर कोई तवज्जो देता है। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में मसाइल की कमी नहीं है। हर तरफ मुसीबतों ने आवाम को बुरी तरह से जकड़ रखा है। सबसे बड़ी दिक्कत बुनियादी मसलों के हल न होने की है। तालीम जैसी बुनियादी जरूरत भी यहां बड़ी मुश्किल से पूरी होती है। यहां बहुत कम स्कूल हैं और जो हैं भी उनमें सहूलियात नाकिस किस्म की हैं। तुलबा को तालीम हासिल करने के लिए मीलों का सफर तय करना पड़ता है। बच्चे स्कूल के बजाय खुले आसमान के नीचे या फटे हाल टेंटों में पढ़ने को मजबूर हैं। जिला हटियाबाला से पेश है हमारी ये रिपोर्ट। नवंबर का महीना आ चुका है और बालाई इलाकों में सर्दी ने दस्तक दे दी है। ऐसे हालात में जिंदगी मुश्किल हो जाती है। बावजूद इसके बहुत से काम बदस्तूर जारी रहते हैं, जैसे कि खुले आसमान के नीचे तालीम की ख्वाहिश बहुत हिम्मत का काम है। बावजूद इसके हटिया बाला के सरकारी स्कूलों के बच्चे ये हिम्मत रोज दिखाते हैं, क्योंकि तालीमी शोबे को लेकर यहाँ के हुक्मरानों की कारकर्दगी उन्हें हर रोज ऐसे इम्तिहान देने पर मजबूर करती है। स्कूलों की बाकी सहूलियात तो दूर, यहाँ इमारत तक मौजूद नहीं है। जब से स्कूल में आएंगे मैंने कैसे ही देखा है, बरसात होती है तो हमें इस खुले मैदान में बैठ के पढ़ते हैं। स्कूल की कंडीशन इतनी बुरी हालत है। मेरी गवर्नमेंट से अपील है कि हमें स्कूल दें ताकि हमारी पढ़ाई का बहुत यहाँ पे हर्ज हो रहा है, ताकि हम बेहतर तालीम हासिल कर सकें। हमारे कंडीशन देखें, हम किधर बैठते हैं। हटिया बाला ही नहीं बल्कि रावलाकोट, पुंछ, मीरपुर जैसे शहरों की तमाम स्कूली इमारतें 2005 के जलजले का शिकार हुई थीं। लेकिन अफसोस कि आज 18 साल हो गए, लेकिन यहाँ मरम्मत और तामीर नौ का काम नहीं हो सका। तो फिर जलजले के बाद मिलने वाली बैनुल अक़वामी इमदाद आखिर कौन खा गया? तालीम के लिए बजट में अरबों खरबों मुख्तस किए जाने के दावों के बावजूद स्कूलों की इमारत तक का पता नहीं। हकीकत यही है कि इन वर्षों में पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर की एक पूरी पुश्त इन्हीं हालात में तालीम हासिल करने को मजबूर हुई है, और हालात में सुधार नहीं हुआ तो आने वाली नस्लें भी यही करेंगी। जब से मैं स्कूल में आई हूँ, हम खुले मैदान के नीचे बैठते हैं। जब बर्फबारी होती है तब भी हम पत्थरों पे बैठते हैं। हुकूमत से अपील है कि हमें वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर से अपील है कि हमें हमारे दारा हमारे हाल पे रहम करें और हमें एक इमारत कायम कीजिए। मकामी मीडिया के मुताबिक पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में इन हालात में तालीम हासिल करने वालों की तादाद हजारों नहीं बल्कि लाखों में है। एक सोची समझी साजिश के तहत पहले तालीम को तमाशा और फिर तिजारत में तब्दील किया गया। मकसद साफ था कि सिर्फ वही लोग पढ़ लिख कर आगे आ सकें जो बाहैसियत बेहतर हों और पाकिस्तान परस्त हों। वैसे मकामी हुक्मरानों को भी, चाहे वो किसी भी जमात के हों, तालिबे इल्मों के मुस्तकबिल की कभी कोई फिक्र रही ही नहीं।
टीचर्स के पास भी इतनी सहूलत नहीं है कि हमें बैठ के पढ़ा सके, इसीलिए मेरी गवर्नमेंट से अपील है कि हमें स्कूल दें, हमें साथ फर्नीचर भी दें ताकि हम अच्छी तालीम हासिल कर सकें, हमसे ही आगे मुस्तकबिल चलेगा, इसीलिए हम पे फोकस करें गवर्नमेंट की और हमें स्कूल दें। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में तालीमी शोबे की हालत सच में वाकई काफ़ी ख़राब है। खस्ता हाल स्कूल, कम तालीम याफ्ता असातिज़ा, टूटी फूटी स्कूल बिल्डिंग्स, तालीम का माकूल बंदोबस्त न होना, ऐसी कई मुश्किलात हैं जो यहाँ के लोगों को झेलनी पड़ती हैं। इन सब चुनौतियों से पार पाकर कोई तालीम हासिल करना चाहे भी तो तालीम पर होने वाले इखराजात बेशतर वालिदैन का रास्ता रोक देते हैं। इन लोगों का कहना है कि जब इन्हें ज्यादा पैसा ही खर्च करना है तो भला ये अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में क्यों पढ़ाएं? पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में तालीम की बिगड़ती सूरत हाल को देखने के बाद एक बार फिर चलते हैं जम्मू कश्मीर की जानिब। यहाँ के मुख्तलिफ देही इलाकों में इंतजामिया की जानिब से मुनाफा बख्श नामियाती काश्तकारी को बढ़ावा दिया जा रहा है। इस जदीद तरीन काश्तकारी से ज्यादा लोगों को जोड़ने के लिए मुख्तलिफ तरह की तकनीकी व माली इमदाद भी मुहैया करवाई जा रही है। इंतजामिया की ओर से दी जाने वाली तमाम सहूलियात के बाइस आज जरई पैदावार से मकामी काश्तकार न सिर्फ अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं बल्कि लोगों को बेहतर ऑर्गेनिक एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स की दस्तयाबी से मुस्तफीद करा रहे हैं। इसकी मिसाल जिला उधमपुर के चकरखवाल से देखने को मिल रही है। यहां पर नामियाती काश्त से मकामी लोग अच्छी आमदनी हासिल कर रहे हैं। जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ देही इलाकों में काश्तकारी शोबे को बढ़ावा देने के लिए इंतजामिया कोशा है। इसके लिए महकमा ज़राअत काश्तकारों को रिवायती खेतीबाड़ी के साथ साथ जदीद तरीन काश्तकारी करने में भरपूर मदद करता आया है। काश्तकारी के जदीद तरीन तरीक़ेकार में नामियाती काश्त भी शामिल है, जिससे जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ देही इलाकों के लोग मुनाफा कमा रहे हैं। इसी कड़ी में जिला उधमपुर के मकामी काश्तकार भी नामियाती काश्तकारी से अच्छा खासा मुनाफा कमा रहे हैं और साथ ही लोगों को ग़िज़ाइयत से भरपूर सब्जियां फराहम हो रही हैं। हमने ये देखा है कि हम ये कोशिश कर रहे हैं कि जो फार्मर्स हैं हमारे उधमपुर के वो ऑर्गेनिक खेती की तरफ बढ़ें। तो इसके लिए सबसे पहले हम जितने भी हमारे किसान हैं उनका हम सॉइल हेल्थ कार्ड हमने बना दिए हैं, उनकी सबकी जो मिट्टी है उसकी जांच करवा दी है। और आप कंपैरेटिवली देखें कि जो उधमपुर में है वो जो हमारे किसान जो लगातार जो इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है उसकी जो खपत है वो कम होती जा रही है। अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें तो 176 kg पर हेक्टेयर खपत होती है इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र की, और कंपैरेटिवली जो हमारा उधमपुर है उसमें 46 kg पर हेक्टेयर खपत हो रही है फर्टिलाइज़र की, और ये धीरे धीरे कम होता जा रहा है। वजीर आज़म के काश्तकारों की आमदनी को दोगुना करने वाले अज़्म को उधमपुर के मुख्तलिफ देही इलाकों में यकीनी बनाया जा रहा है। मौजूदा वक्त में ऑर्गेनिक फार्मिंग से होने वाले फायदों के चलते ज्यादा से ज्यादा मकामी लोग शोबे काश्तकारी से मुंसलिक हो रहे हैं। इसके लिए यहाँ पर मुख्तलिफ कौमी मंसूबों पर अमल किया जा रहा है। मसलन काश्तकारों को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, प्रधानमंत्री मान धन योजना, किसान क्रेडिट कार्ड योजना, मृदा स्वास्थ्य कार्ड और ऐसे ही कई अहम तरीन मंसूबों से इस्तेफादा कराया जा रहा है। अब तो मकामी काश्तकार महकमा ज़राअत की जानिब से दी जाने वाली तकनीकी और माली इमदाद से अलग अलग मौसमी फसलों की बम्पर पैदावार कर रहे हैं। इसके साथ ही मकामी लोग नामियाती सब्जियों की पैदावार से अच्छी आमदनी कर रहे हैं। हमारे को 6,000 रुपये जो साल का जो मोदी स्कीम की जो मिल रहा ना किस्त, इसका हमारे को जो बहुत फायदा हो रहा है। पहले हमारी जो इनकम होती थी 2-3 महीने लेट हो जाती थी, उस किस्त से वजह से हमारा टाइम से जो काम हो जाता है, इसलिए हमारा तो काम का बहुत फायदा है। हमारे को देखकर पूरे गांव वाले कर रहे हैं, इसी वजह से हमारी जो इनकम बढ़ गई है।
محکمے کے اعداد و شمار کے مطابق ادھمپور میں 55,000 سے زیادہ کاشتکاروں کو پردھان منتری کسان سمان ندھی یوجنا کا فائدہ دیا گیا ہے۔ ضلع بھر سے 10,000 سے زیادہ کاشتکاروں نے پردھان منتری مان دھن یوجنا میں اپنی عرضی دی ہے، جو کہ ان کے لیے آگے چل کر ایک اہم پینشن اسکیم مانی جا رہی ہے۔ نامیاتی کاشتکاری میں ضروری ورمنگ کمپوسٹنگ پروڈکشن کے لیے 50 ہیکٹیئر میں پھیلے کل 17 کلسٹرز قائم کیے گئے ہیں، جہاں لیونڈر اور لیمن گراس کی پیداوار سے کاشتکاروں کی کمائی اب 25,000 سے 30,000 فی کنال بڑھی ہے۔ یہاں آبپاشی کے لیے تیار انفراسٹرکچر کی مدد سے لوگ بڑی ہی کامیابی سے دھان کی کاشتکاری کر رہے ہیں۔ پہلی بار ہم نے یہاں پہ دھان لگائے ہیں، پہلے یہاں دھان نہیں لگتے تھے، اور بورویل کے لگانے سے ہمیں بہت فائدہ ہو گیا ہے۔ ٹائم سے پانی مل جاتا ہے اور کام بھی مل رہا ہے۔ یہاں پر کاشتکاری میں لوگوں نے ایک وقت ایسا بھی دیکھا تھا جب قدرتی آفات اور آگزنی کے چلتے فصلوں کی تباہی سے بڑا نقصان ہو جایا کرتا تھا، لیکن آج محکمہ زراعت کی جانب سے کاشتکاروں کو نہ صرف انشورنس کور دیا جا رہا ہے بلکہ دیگر منصوبوں کے ذریعے مالی مدد بھی کی جا رہی ہے۔ یقیناً اس سے کاشتکاروں کو ہر طرح سے فائدہ ہو رہا ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔